RPO गुजरांवाला रियाज नजीर गाड़ा डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मंडी बहाउद्दीन सैयद अली रजा बुखारी के हमरा रसूल चौकी पहुंच गए। मुतासिरीन इलाका रसूल लोकड़ी से मुलाकात। वारदात करने वाले तमाम मुल्जिमान को बहुत जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। RPO गुजरांवाला रियाज नजीर गाड़ा गांव रसूल लोकड़ी पहुंचने के बाद मुतासिरीन से मुलाकात की। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि रसूल लोकड़ी समेत जिला भर में मोबाइल गश्त, टाइगर गश्त और चेकिंग के निज़ाम को मजीद मुअस्सर बनाया जाएगा। चौकी रसूल की नफरी को डबल कर दिया गया है, जबकि बहुत जल्द थाना सदर की बिल्डिंग को इसकी हदूद में मुनासिब जगह का इंतखाब करके शिफ्ट कर दिया जाएगा। यह वारदात एक चैलेंज है, आइंदा ऐसी वारदातें ना होने की यकीनी बनाया जाएगा। अहले इलाका ने RPO की आमद पर उनका शुक्रिया अदा किया। इस मौका पर SP इन्वेस्टिगेशन तारिक सुखेरा, DSP सदर सर्कल मोहम्मद बशीर अवान और इंचार्ज CIA भी मौजूद थे। ननकाना साहिब पुलिस ने कार्रवाई करते हुए डकैत गैंग को सरगना समेत गिरफ्तार कर लिया। DPO इस्माइल खाड़ की हिदायत पर जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन। डकैत गैंग सरगना समेत गिरफ्तार। मुल्जिमान के कब्जा से 1.5 लाख रुपए नकदी, 2 मोटरसाइकिल, 2 मोबाइल और असलहा बरामद। डकैत गैंग ननकाना, शेखुपुरा और फैसलाबाद में वारदात करते थे। चंडीगढ़ का करीबी तारीखी शहर उच्च शरीफ में गैस की 2 माह से लोड शेडिंग जारी। गैस की अदम फराहमी, शहरी शदीद परेशान, बाजार से खाना खाने पर मजबूर। उच्च शरीफ शहर में गैस की लोड शेडिंग 2 माह से जारी है। गैस की 2 माह से मुसलसल लोड शेडिंग ने शहरियों की मामूलाती जिंदगी को मुतासिर किया। गैस की लोड शेडिंग की वजह से गैस सिलेंडर भी महंगे हो गए। शहरी बाजार से पका हुआ खाना खाने पर मजबूर है। डेरा गाजी खान में सर्दी में इजाफा होते ही गैस की लोड शेडिंग शुरू। लकड़ी और LPG गैस सिलेंडर की मांग में इजाफा हो गया। गैर एलानिया गैस की लोड शेडिंग शिद्दत इख्तियार कर गई। शहरी बगैर नाश्ते के ही काम पर जाने पर मजबूर हैं। सुबह हम जब उठते हैं तो हमारे घर गैस नहीं होती। हमें नाश्ता बनाने में बहुत परेशानी होती है। हुकूमत से अपील है कि वह गैस बहाल करे, क्या ताकि हम खाना पकाना कर सके। हम सिलेंडर पे नाश्ता बनाते हैं, हुकूमत से अपील है कि वो हमारा गैस बहाल। पिंडी घेप के नवाही गांव डोमयाल में बैल दौड़। कोरोना खदशात के बायस हजारों अफराद का बैल दौड़ देखना के लिए इकट्ठा होना इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। एक तरफ तो हुकूमत कोरोना वायरस का रोना रोते नजर आती है, दूसरी जाने पिंडी घेप के नवाही गांव में हजारों अफराद का बैल दौड़ देखने के लिए इकट्ठा होना इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। पुलिस सोई रही जबकि बैल दौड़ की फुटेज TV टुडे ने हासिल कर ली। सांगला हिल में मौज की खरीदारी पर 2 ग्रुपों में तसादुम, जबकि डंडों और सोजरों का आजादाना इस्तेमाल किया गया। 3 अफराद जख्मी हो गए। सांगला हिल मोहल्ला अहमदाबाद में मौज की खरीदारी पर 2 ग्रुपों में झगड़ा हो गया। डंडों, सोटों, मुक्कों और घूंसों का आजादाना इस्तेमाल। 3 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस पास खड़ी तमाशा देखती रही। लकी मरवत से मौज का व्यापारी मौज से भरा हुआ ट्रक फरोख्त के लिए सांगला हिल लाया तो खरीदारी के दौरान दोनों फरीकैन में तलकलामी हुई। पुलिस ने मौज के व्यापारी और दोनों ग्रुपों के अफराद को हिरासत में लेकर मुकदमा दर्ज कर लिया। सादिकाबाद में कुत्तों का बच्चे पर हमला, बच्चा शदीद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सादिकाबाद के इलाके शहबाजपुर में जिम्मेदार साजिद के कुत्तों ने 7 साला साइम को काट कर जख्मी कर दिया। कुत्तों ने बच्चे को कमर और टांगों पर काट कर जख्मी किया। इलाका मकीनों का कहना है कि जिम्मेदार के पालतू कुत्तों में की वजह से इलाके में खौफ व हिरास फैला हुआ है। बाअसर होने की वजह से इंतजामिया इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रही। सर्दी में इजाफे के साथ ही कबीरवाला के शहरियों ने होटल्स का रुख कर लिया, जहां पर दूध और मशहूर जलेबी खाने में मसरूफ हैं। मजीद जानते हैं खान शहबाज से। जी खान शहबाज, आगाह कीजिएगा। जी हाँ, बिल्कुल। सर्दी की शिद्दत के इजाफे के साथ ही जो है जहाँ शहरी फास्ट फूड और मज़े मज़े के खाने के लिए होटलों को रुख कर लेते हैं, उसके बाद जो है ये मिठाई की दुकानों पे रुख भी कर लेते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कबीरवाला के एक मिठाई की दुकान पे, जहाँ पे जो है शहरी आए हुए हैं बड़ी तादाद में, यहाँ से मज़े मज़े के खाने के बाद यहाँ मीठा खाने के लिए। और ये मशहूर दुकान है मिठाई की, जहाँ पे जलेबी और गरम गरम दूध जो है वो शहरियों को पेश किया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ आपके मालिक, उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी हाँ, लोग सर्दी की शिद्दत के इजाफे के साथ लोग यहाँ पर का रुख करते हैं। गर्म जलेबी और दूध को बहुत लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं इससे। ये ताकतवर चीज़ भी है और ये सर्दी की शिद्दत में कमी करती है। सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। लोग इसको बहुत पसंद करते हैं और लोग रोज़ाना शाम को यहाँ पे दूध जलेबी के लिए आते हैं हमारे पास।
ये जैसे कि आपने शाह दुकान के मालिक की बात सुनी, उनका यही कहना है कि लोग जो हैं वो मज़े मज़े के खाने के बाद यहाँ में मिठाइयों का रुख कर लेते हैं। हमारी दुकान जो है यहाँ पे मशहूर है, शाम होते यहाँ पे जो है हमारे पास बहुत शुक्रिया खान शहबाज तमाम सूरत हाल से अपडेट करने के लिए। तो दूसरी जानिब कंधिया के नवाही इलाका MM रोड पर ट्रैफिक हादसा में एक शख्स जान की बाजी हार गया। MM रोड से नवाला के करीब ट्रक ड्राइवर ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल डाला। हफीजुल्लाह खान नामी मोटरसाइकिल सवार फाजल से मियांवाली जा रहा था कि हादसे का शिकार हो गया। नामालूम ट्रक ड्राइवर ट्रक छोड़कर मौका से फरार हो गया। संदेलियां वाली असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल गुलाम मुर्तजा की गरां फरोशों और तजावुजात के खिलाफ शहर भर में कार्रवाइयां जारी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर ने संदेलिया वाली में मुतअद्दिद दुकानदारों को अशियाए खुरोनोश जायद कीमत पर फरोख्त करने और रेट लिस्ट आवेजा न करने पर जुर्माने आयद किए। असिस्टेंट कमिश्नर ने कमालिया रोड, अब्दुल हकीम और पीर महल रोड से तजावुजात खत्म करवाईं और दुकानदारों को वार्निंग भी दी थी। GT रोड पर रवाद के करीब तेज रफ्तार कार का टायर ब्रस्ट होने के बाद इस हादसे का शिकार 4 अफराद जाँ बहक जबकि 6 जख्मी हो गए। रवाद से रावलपिंडी की जानिब जाने वाली कार का टायर रवाद के करीब ब्रस्ट हुआ, जहां पर गाड़ी कलाबाजियां खाती हुई दूसरी रोड पर चली गई और सामने से आने वाली गाड़ियों से टकरा गई। हादसे के नतीजे में कार में सवार 4 अफराद जाँ बहक हो गए। जाँ बहक होने वालों में जवाद अली, अलीजा, अनहबिया और एजाज मसरूर शामिल हैं। पत्तोकी के इलाके सराय मुगल में 6 बच्चियों से ज्यादती की कोशिश का मामला। DPO कसूर इमरान किश्वर की सराय मुगल थाना आमद मुतासिरा बच्चियों और इनके वालिदैन से मुलाकात की। DPO कसूर की मुतासिरा बच्चियों और इनके वालिदैन से मुलाकात, इंसाफ की यकीन दहानी और मुलजिम को सख्त सजा दिलवाने का वादा किया। DPO का कहना था कि बच्चों के साथ ज्यादती के वाकयात को रोकने में सबसे अहम किरदार वालिदैन अदा कर सकते हैं। छोटे बच्चों का खुद ख्याल रखें और अकेले घर से बाहर ना जाने दें। और अब खबर यह है कि बिजली पानी के मसाइल हल करने पर अहले इलाका ने हसन अब्दाल के मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत जौहर सुल्तान को जबरदस्त खराज तहसीन पेश करने के लिए कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया। मारूफ सियासी शख्सियत जौहर सुल्तान के कॉर्नर मीटिंग में पहुंचने पर लोगों ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। अहले इलाका की जानिब से फूलों की पत्तियां निछावर की गई। मुकर्ररीन का कहना था कि जौहर सुल्तान ने हसन अब्दाल में अवामी खिदमत पर मबनी सियासत की बुनियाद रखी, जिसने देखते ही देखते हर शहरी के दिल में इज्जत का मुकाम हासिल कर लिया। DPO ननकाना साहिब इस्माइल खाड़का थाना सैयदवाला और थाना बड़ा घर का दौरा। थाना सैयदवाला में फ्रंट डेस्क, रोजनामचा, रिकॉर्ड रूम, हवालात और दूसरी चीज़ों का मुआयना। DPO ने मुकदमा ज़ेर इल्तवा, रेफरेंसेस और दीगर रिकॉर्ड चेक किया। हवालात में ज़ेर हिरासत मुल्जिमान को दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। मुहर्रर थाना सैयदवाला से बंद की गई मोटरसाइकिलों की तफसील तलब की। थाना बड़ा घर में भी फ्रंट डेस्क और हवालात का मुआयना किया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ओकाड़ा की हिदायत पर DSP रेनाला सर्कल की जेर निगरानी शेरगढ़ पुलिस की कार्रवाई, असदी गैंग गिरफ्तार, माल मसरूका बरामद कर लिया। शेरगढ़ पुलिस ने DPO ओकाड़ा फैसल शहजाद की हिदायत पर कार्रवाई करते हुए असदी डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। डकैत गैंग चोरी और दीगर संगीन वारदातों में पुलिस को मतलूब था। पुलिस पार्टी ने दिन रात भेस बदलकर असदी गैंग के लिए नाकाबंदी की और गिरफ्तार करने में कामयाब हुई। टिकटॉक बनाने का शौक एक और जान ले गया। फैसलाबाद के इलाके डचकोट में नौजवान ट्रेन की जद में आकर जाँ बहक हो गया। फैसलाबाद डचकोट का रिहायशी 17 साल तालिब इल्म रेलवे लाइन पर बैठकर टिकटॉक बनाने की कोशिश कर रहा था। इसी दौरान नौजवान ट्रेन की जद में आकर जाँ बहक हो गया। गोजरा में पावर लूम मजदूरों का मालिकान की जानिब से जायज मुतालिबात न मानने पर एहतजाजी रैली। लूम मालिकान के खिलाफ नारे लगाए गए। तहसील गोजरा पावर लूम यूनियन की जानिब से पावर लूम मालिकान के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया, जिसमें शहर भर के मजदूरों ने हिस्सा लिया। पावर लूम यूनियन की जानिब से जायज मुतालिबात मालिकान के सामने रखे गए, जिनको मानने से इनकार कर दिया गया, जिस पर तहसील भर के मुलाजमीन ने एहतजाजी रैली निकाली। मुजफ्फरगढ़ और मुल्तान में दरियाए जनाब के अतराफ पुलिस का सर्च ऑपरेशन, संगीन मुकदमा समेत इश्तिहारी जुराइम पेशा अफराद गिरफ्तार, नाजायज असलहा बरामद कर लिया गया। एडिशनल IG जनूबी पंजाब जफर इकबाल की हिदायत पर मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ में दरियाए जनाब के दोनों अतराफ में सर्च ऑपरेशन किया गया। पुलिस के मुताबिक सर्च ऑपरेशन के दौरान 150 मशकूक घरों को चेक किया गया। 260 से ज्यादा अफराद की बायोमेट्रिक तस्दीक में 4 संगीन मुकदमात में मुलव्वस मुजरिमान इश्तिहारियों समेत 13 मुजरिमान 11 दीगर जुराइम पेशा अफराद को गिरफ्तार करके नाजायज असलहा भी बरामद कर लिया गया।
गुजरांवाला डीजी फूड अथॉरिटी रफाकत अली की हिदायत पर फूड सेफ्टी टीमों की मिलावट माफिया के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। स्पाइस यूनिट को मिलावटी मिर्चों की स्टोरेज पर सील कर दिया। कार्रवाइयों के दौरान नाकिस ऑयल और मुज़र सेहत इज्जात से मिठाई तैयार करने पर 2 मारूफ स्वीट शॉप्स को सील कर दिया गया। ज़ायदुल मयाद अशिया के इस्तेमाल की बिना पर मारूफ पिज़्ज़ा शॉप्स को भी सील कर दिया गया। मजीद बराम मुतअद्दिद फूड पॉइंट्स को साबिका हिदायत पर अमल न करने, हशरात की बख्तात और गैर मयारी स्टोरेज की बिना पर 90,000 से ज़ायद के जुर्माने। शोरकोट नवाही इलाका खाकी लखी के मकीनों का एक्सियन फेस्को ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा। 10 रोज गुजरने के बावजूद खराब ट्रांसफार्मर तब्दील नहीं किया जा सका। शोरकोट में इलाका मकीनों का कहना है कि 10 रोज से खराब ट्रांसफार्मर तब्दील नहीं किया जा सका। मुतअद्दिद बार दरख्वास्त दी गई लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। एहतजाज से कैंट सिटी रोड ब्लॉक गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। असिस्टेंट कमिश्नर का चोटी ज़ेनी में अराजी रिकॉर्ड सेंटर का दौरा। सरकारी स्कूल कब्जा माफिया से वागुजार करवाया। असिस्टेंट कमिश्नर कोट चट्टा असद खान का प्राइस कंट्रोल एक्ट के हवाले से चोटी ज़ेनी में अराजी रिकॉर्ड सेंटर का अचानक मुआयना। चोटी ज़ेनी में सरकारी स्कूल कब्जा माफिया से वागुजार करवाया। सियासी समाजी शख्सियात ने अराजी रिकॉर्ड सेंटर के निज़ाम को बेहतर बनाने पर खराज तहसीन पेश किया। बहावलपुर थाना नौशहरा जदीद पुलिस की समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयां। मुनशियात फरोश गिरफ्तार, चर्स बरामद, अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए। थाना नौशहरा जदीद पुलिस ने मुख्तलिफ कार्रवाइयां करते हुए बहावलपुर, खानपुर और पीली राजन से 3 मुनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिए। मुल्जिमान के कब्जा से 13 किलोग्राम चर्स बरामद, अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए। साहिवाल जीटी रोड पर गंदगी के ढेर, ताफुन फैलने लगा। शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला, आला हुक्काम से नोटिस लेने का मुतालिबा कर दिया। साहिवाल की मेन शाहराह जीटी रोड को खूबसूरत बनाने के लिए महकमा PHA ने करोड़ों रुपए के फंड्स लगा दिए। इरिगेशन और मेट्रोपॉलिटन की नाअहली की वजह से कैनाल के पुलों के नीचे गंदगी के ढेर, जिससे बीमारियां फैल रही हैं। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ने गंदे पानी के पाइप नहर में डाले हुए हैं, जिसकी वजह से 9L नहर गंदगी के ढेरों से बंद पड़ी है। कोरोना वायरस से रोजगार खत्म हो गए जौहराबाद के मजदूरों की वजीर आजम इमरान खान से फरियाद। हुकूमत ऐलानात के मुताबिक एहसास कफालत प्रोग्राम से फौरी इमदाद करे। जौहराबाद के सैकड़ों मजदूरों का प्रेस क्लब के सामने पुरअमन एहतजाज। वजीर आजम से मुतालिबा किया कि लॉकडाउन की वजह से बेरोजगार हो चुके हैं। उनका मजीद कहना था कि तामीराती काम ठप हो चुके हैं। सारा दिन बाजारों में बैठ कर शाम को घर खाली हाथ चले जाते हैं। खुशाब के किसी महकमा या शोबा ने कोई इमदाद नहीं दी। सरगोदा में DPO जुल्फिकार अहमद की हिदायत पर समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ सर्च ऑपरेशन जारी। 20 से ज्यादा मकानात की तलाशी ली गई। 30 से ज्यादा अफराद के कवायफ की तस्दीक भी की गई। सर्च ऑपरेशन के दौरान 2 अफराद से मुनशियात बरामद की गई, थाने मुंतकिल कर दिया गया। सर्च ऑपरेशन में SHO थाना कैंट इम्तियाज अहमद, सिक्योरिटी ब्रांच, एलीट फोर्स, स्पेशल ब्रांच, सिविल डिफेंस और हसास इदारों ने हिस्सा लिया। अटक में आल पाकिस्तान क्लरिक एसोसिएशन की कॉल पर जिला भर के सरकारी दफातर में कलम छोड़ हड़ताल। सरकारी अमूर ठप हो गया। मुतालिबात की अदम मंजूरी पर पार्लियामेंट हाउस के घेराव की धमकी दे डाली। अटक में आल पाकिस्तान क्लरिक एसोसिएशन की कॉल पर जिला भर के क्लरिक्स ने कलम छोड़ हड़ताल करते हुए दफातर को ताले लगा दिए। मुतालिबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान किया। क्लरिक्स एसोसिएशन के अरकान ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। डिस्ट्रिक्ट टेक्निकल कमेटी का अहम इजलास मुनक्किद। महकमा हेल्थ के तमाम अफसरान ने भरपूर शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट टेक्निकल कमेटी के इजलास में चीफ ऑफिसर हेल्थ डॉक्टर मारिया मुमताज के ने डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन वेलफेयर ऑफिसर चौधरी मुजीब रुबानी से महकमा की कारकर्दगी के बारे में दरियाफ्त किया। फील्ड स्टाफ ने कोरोना SOPs के बारे में शहरियों को आगाह किया। मास्क भी मुफ्त तकसीम किए। महकमा के पैगाम को दूर दराज इलाकों में आम किया गया, जिसकी वजह से तमाम सेंटर्स में क्लाइंट्स की शर्राह में इजाफा हुआ। मुजफ्फराबाद के अवाम का तालीम के हसूल के लिए एहतजाजी मुजाहिरा। प्राइमरी स्कूल को अपग्रेड न करने के खिलाफ मुजाहिरीन की नारेबाजी। शहरियों के तालीम के हवाले से एहतजाज किया, जबकि उन्होंने कहा कि 65 सालों में इलाका के सिर्फ 5 बच्चे मैट्रिक तक तालीम हासिल कर सके। हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने सैकड़ों स्कूल सियासी बुनियादों पर अपग्रेड किए। बच्चों को तालीम देना रियासत की जिम्मेदारी है। प्राइमरी स्कूल को अपग्रेड न किया गया तो एहतजाजन स्कूल मुकम्मल बंद कर देंगे।
تھانہ صدر قمالیہ کا جواریوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 5 جواری مرغوں کی لڑائی پر جوا کھیلتے رنگے ہاتھوں گرفتار، داؤ پر لگی رقم بھی برآمد کر لی گئی، مقدمات درج کر کے جیل بھیج دیا گیا۔ ڈی پی او ٹوبا ٹیک سنگھ رانا عمر فاروق کی ہدایت پر جواریوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ پولیس نے 5 ملزمان کو سبزی منڈی سے مرغوں کی لڑائی پر جوا کھیلتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ پیر محل درخانہ روڈ پر چلتے ٹریکٹر سے نوجوان گر کر جاں بحق ہو گیا، ریسکیو نے مزمل کی لاش تحصیل اسپتال منتقل کر دی۔ پیر محل میں ایک روز میں 2 افسوسناک واقعات، حادثات میں 2 نوجوان جاں بحق ہو گئے۔ پہلا 16 سالہ عثمان نامی نوجوان سکول وین حادثے میں جاں بحق ہوا، دوسرے حادثے میں مزمل نامی شخص ٹریکٹر سے گر کر جاں بحق ہو گیا۔ چشتیہ میں دکانداروں کا ناجائز جرمانوں کے خلاف احتجاج، مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو بازاروں کو بند کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ وزیر اعظم کے ویژن کلین اینڈ گرین کو پورا کرنے میں چشتیہ انتظامیہ ناکام ہو گئی۔ اے سی کی ایما پر تجاوزات کے نام پر مال کماؤ مہم چلائی جا رہی ہے۔ انجمن تاجران کے عہدیداروں نے کہا کہ اے سی نے رشوت کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ تاجروں نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے اسسٹنٹ کمشنر کا تبادلہ کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ مظفر آباد کے پہاڑ پر والی بال کا میچ ہوا، جسے دیکھنے شائقین کی بڑی تعداد گراؤنڈ پہنچی۔ شہریوں نے کھیلوں کی سرگرمیوں کے آغاز کو خوش آئند عمل قرار دیا۔ تفصیلات راجہ شعیب محمود کی اس رپورٹ میں۔ آزاد کشمیر میں کھیلوں کی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا، جس سے نوجوانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ دارالحکومت مظفر آباد کے بلند و بالا پہاڑ پر والی بال ٹورنامنٹ ہوا، جسے دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں شائقین گراؤنڈ پہنچ گئے۔ کے فضل سے یہاں اب وہ معاملہ ختم ہو گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے اس بیماری کا جو فلی طریقے سے جو ہے وہ مقابلہ کیا ہے، اور احتیاط برتی ہے، جو گورنمنٹ کی طرف سے جو اس پہ ایس او پیز تھی ان کا خیال رکھا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ آزاد کشمیر میں کھیلوں کا آغاز ہونے سے ہمارے گراؤنڈ پھر سے آباد ہونے لگے ہیں۔ کمیٹی کا، انتظامیہ کمیٹی کا، جنہوں نے پہاڑی علاقے میں ایک بہت بڑے ایونٹ کا انعقاد کیا۔ اس کے بعد ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ جہاں کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں وہاں اسپتال ویران ہوتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ کھیلوں کی سرگرمیوں میں بھی اپنی سرپرستی کرے، تاکہ نوجوان انٹرنیشنل سطح پر بھی اپنے ملک کا نام روشن کر سکیں۔ راجہ شعیب محمود، ٹی وی ٹوڈے، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ شلمانی قومی موومنٹ سخاکوٹ نے متحد ہو کر مسائل کے حل اور حقوق کے حصول کے لیے جدوجہد کرنے کا اعلان کر دیا۔ شلمانی قومی موومنٹ سخاکوٹ کا اجتماع منعقد ہوا، جس میں قوم شلمان سے تعلق رکھنے والوں نے شرکت کی۔ شرکا نے خطاب میں کہا کہ آبادی کے لحاظ سے قوم شلمان سب سے بڑی قوم ہے، کئی صدیوں سے آباد ہیں، لیکن رابطوں کے فقدان کی وجہ سے مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس لیے متحد ہو کر قوم شلمان کے حقوق اور مسائل کے حل کے لیے جدوجہد کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ وادی نیلم تحصیل شاردا کی عوام کا سہولیات کی عدم فراہمی پر احتجاج، حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی گئی۔ مظاہرین نے ڈگری کالج کا نوٹیفیکیشن آٹے پر سبسڈی بحال کرنے، 50 بیڈ پر اسپتال شاردا گرلز مڈل اسکول جبکہ اپ گریڈ کرنے کا مطالبہ کیا۔ کیل سے تاؤبٹ 2 ماہ سے بند سڑک کی بحالی سانحہ 13 جنوری کے شہداء کے معاوضہ جات کی ادائیگی یقینی بنائی جائے۔ حکومت نے شاردا کی عوام کو ہمیشہ پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی۔ مطالبات فوری حل کیے جائیں ورنہ احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ مہنگائی اور تنخواہ نہ بڑھانے کے خلاف نوشہرہ پریس کلب کے سامنے ایپکا ملازمین کا احتجاجی مظاہرہ، حکومت کے خلاف نعرے بازی کی گئی۔ مظاہرین کی قیادت ایپکا چیئرمین ادریس ہاشمی نے کی۔ دیکھتے ہیں ماجد خٹک کی رپورٹ۔ ایپکا ملازمین نے بدترین مہنگائی اور تنخواہ میں اضافہ نہ کرنے پر پریس کلب نوشہرہ کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرے کی قیادت ایپکا نوشہرہ کے چیئرمین ادریس ہاشمی نے کی۔ مظاہرین نے پلے کارڈز اور بینر اٹھا رکھے تھے جس پر حکومت خلاف نعرے درج تھے۔ تو ملازمین مجبور ہے، مہنگائی آئے دن بڑھ رہی ہے، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھ رہی ہے، آٹے اور چینی دالیں جو بیسک فیسلٹیز ہے ان کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہے، جبکہ دوسری طرف ملازمین کے لیے کوئی اضافہ نہیں ہے۔ تو یہ ظلم ہے، یہ ناانصافی ہے، ہم اس کے خلاف اب نکلے ہیں
اور انشاءاللہ اپنا حق چھین کر رہیں گے انشاءاللہ. مظاہرے میں شریک شرکا کا کہنا تھا کہ 10 فروری تک ہر منگل نوشیرہ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا. ہمارے بزرگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر منگل کو ہم احتجاج کریں گے پریس کلب کے سامنے، اور اگر 10 فروری تک ہمارے مطالبات کا ریٹن نوٹیفیکیشن ہمیں نہیں ملا تو انشاءاللہ 10 تاریخ کو ہم اسلام آباد میں دھرنا دیں گے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے، اور دھرنا اس وقت تک جاری رہے گا کہ یا تو گورنمنٹ چلی جائے گی، یہ پاکستان کی تاریخ گواہ ہے، اور یا پھر ہمیں نوٹیفیکیشن انشاءاللہ مل جائے گی انشاءاللہ. مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ اگر 10 فروری تک ہمارے مطالبات منظور نہ ہوئے تو ہم اسلام آباد کا رخ کر کے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے احتجاجی نوشیرہ میں خانیوال سب ڈویژن بلڈنگ آفس M&R کے ملازمین تنخواہوں کی بروقت ادائیگی اور ڈیلی ویجز ملازمین کو عدالتی حکم کے باوجود مستقل نہ کرنے پر سراپا احتجاج. خانیوال سے اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں عدنان رسول. سب ڈویژن بلڈنگ آفس M&R کے ملازمین نے تنخواہوں کی بروقت ادائیگی اور ڈیلی ویجز ملازمین کو عدالتی حکم کے باوجود مستقل نہ کرنے پر سراپا احتجاج بن گئے. عارضی ورک ملازمین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم ارباب اختیار سے اپیل کرتے ہیں کہ ہائی کورٹ اور سروس ٹریبونل کے فیصلوں کی روشنی میں خالی سیٹوں پر عارضی ورک چارج ملازمین کو ریگولر کیا جائے. میں محکمہ بلڈنگ کا چیئرمین ہوں، اور جو کہ یہاں پر ہم سب ورک چارج اکٹھے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے ہم تنخواہ سے بھی معذور ہیں، اور 2 مہینے ہو گئے تنخواہ نہیں ملی، بچے بھی بھوکے پڑ رہے ہیں، اور برائے مہربانی کر کے ہمیں تنخواہ دی جائے. آپ کے مشکور ہوں گے. ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں دوبارہ پھر اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں تنخواہ دی جائے، اور یہاں ہم جتنے بھی ملازمین ہیں آپ سے عرض کر کے کہتے ہیں کہ ہمیں تنخواہ دی جائے. M&R کی طرف ہم بول رہے ہیں کہ ہمیں 2 مہینے ہو گئے تنخواہیں نہیں ملی، اور کورٹ کے مطابق ہمیں ریگولر کیا جائے، اور ہم اعتماد کرتے ہیں گورنمنٹ سے، گزارش کرتے ہیں کہ جلد سے جلد ہمیں تنخواہیں دی جائیں اور ہمیں پکا کیا جائے، مہربانی ہوگی. احکام بالا سے گزارش ہے کہ ورک چارج ملازمین کی تنخواہیں وقت پر ادا کریں اور عارضی ورک چارج ملازمین کو ریگولر کیا جائے. کیمرامین خالد جٹ کے ساتھ عدنان رسول، بیورو چیف TV ٹوڈے، خانیوال. بارکھان کے علاقے وٹاکڑی میں میڈیکل ڈسپنسر سردار خان کو گھر بلا کر تشدد کیا گیا، ویڈیو بھی بناتے رہے. پولیس کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی. رات گئے بارکھان کے علاقے وٹاکڑی میں سردار خان نامی شخص کو گھر بلا کر کہا کہ مریض چیک کرنا ہے. گھر پہنچنے پر ڈسپنسر کو یرغمال بنا لیا گیا، سر مونچھ مونڈ دی، تشدد کا نشانہ بھی بناتے رہے، ویڈیو بناتے رہے. متاثرہ خاندان نے حکومت سے انصاف کا مطالبہ کیا. باہمت طلباء کرن اشتیاق از محمد کی مثال، ہاتھ پاؤں سے معذور طلباء کا قلم سے لکھتی ہے. کرن اشتیاق کو ادارہ تعلیم آگاہی کی جانب سے وہیل چیئر فراہم کر دی گئی. دونوں ہاتھوں پیروں سے محروم BS انگلش کی طالبہ کرن اشتیاق کو ادارہ تعلیم و آگاہی کی جانب سے الیکٹرک وہیل چیئر فراہم کر دی گئی. اس موقع پر پرنسپل خواجہ فرید پوسٹ گریجویٹ کالج پروفیسر محمد اجمل بھٹی، ڈسٹرکٹ پروگرام افسر اور سماجی کارکن فرحان عامر، پروفیسر شہباز نیکر، معروف کالمسٹ اسد محمود نے کہا کہ باہمت افراد کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہمارا فرض ہے. کمزور لوگوں کے مسائل حل کرنا ریاست کے ساتھ ساتھ ہر شہری کی بھی بنیادی ذمہ داری ہے. ایڈیشنل IG جنوبی پنجاب ظفر اقبال کی صدارت کرائم کنٹرول کرنے سے متعلق اجلاس، RPO وسیم احمد خان اور CPO محبوب رشید میاں کی شرکت. RPO بہاولپور زبیر احمد ریشق اور RPO ڈیرہ غازی خان فیصل رانا نے اجلاس میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی. امن و امان کی صورتحال اور پولیس اصلاحات پر تفصیلی بریفنگ دی گئی. ایڈیشنل IG نے کہا جنوبی پنجاب پولیس کا مثبت تاثر اجاگر کرنے کے لیے سرگرم عمل ہے. ٹنڈوالا یارڈ میں سائفن پل سے نہر کا پانی تیزی سے پھیلنے لگا. پل ایشیا کا واحد پل ہے جہاں سے ٹرین پانی کی سطح سے نیچے سے گزرتی ہے. ٹنڈوالا یارڈ میں ایشیا کی واحد ریلوے پل سے نہر کا پانی تیزی سے بہنے لگا ہے، جہاں پر سائفن پل ایشیا کا واحد پل ہے جہاں سے ٹرین پانی کی سطح سے نیچے سے گزرتی ہے، جبکہ شہر کے گنجان آباد علاقے میں پل ہونے کی وجہ سے پانی تیزی سے رسنے پر شہریوں میں خوف کی لہر ہے. عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ مرمتی کام کے دوران مذکورہ پل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا. عوام نے انتظامیہ سے معاملے پر نوٹس لے کر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا.
مردان میں انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن، اسسٹنٹ کمشنر سمن عباس نے مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر کارروائی کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے حدود سے تجاوز کرنے والے درجنوں دکانداروں کو گرفتار کر لیا۔ اس موقع پر تجاوزات میں آنے والے کئی دکانوں کی تعمیرات مسمار، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر نے دکانوں کے سامنے کھڑے ہونے والے ہتھ گاڑیوں کو کرایہ وصول کرنے پر بھی دکانداروں کو بھاری جرمانہ عائد کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سمن عباس نے کہا کہ شہر کو تجاوزات سے پاک کریں گے۔ جوہی محکمہ میونسپل انتظامیہ کی غفلت، کریم قبرستان کی متعدد قبریں نکاسی کے گندا پانی نگل گیا، جبکہ شہریوں کا احتجاج، اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ قدیمی قبرستان کی متعدد قبریں نکاسی کے گندا پانی نگل گیا، شہری سراپا احتجاج بن گئے۔ ڈپٹی کمشنر دادو سمیع اللہ شیخ کا نوٹس، قبرستان کے دورے کے دوران محکمہ میونسپل عملے اور پبلک ہیلتھ پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ موروں میں تعلیمی ادارے 2 ماہ بعد دوبارہ کھل گئے، والدین میں خوشی کی لہر، حکومتی فیصلے کا خیر مقدم۔ ملک بھر کی طرح موروں میں بھی تعلیمی ادارے 2 ماہ بعد کھل گئے۔ حکومت کے فیصلے پر والدین خوشی سے نہال ہو گئے۔ والدین کا کہنا تھا کہ اسکول بند ہونے سے بچوں کی پڑھائی متاثر ہو رہی تھی۔ والدین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ موروں اور گرد و نواح کے جو بند اسکول ہیں ان کو دوبارہ کھولا جائے۔ فیض گنج میں ایس ایچ او مسلم شیخ سرکاری خزانے کو نقصان پہنچانے لگے، سرکاری رائفل سے شکار کا شوق پورا کرنے میں مصروف، علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ ایس ایچ او مسلم شیخ سرکاری اسلحہ اپنا شوق پورا کرنے کے لیے استعمال کرنے لگا۔ فیض گنج کی عوام نے آئی جی سندھ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا، جبکہ کہا کہ ای ایچ او پر مقدمہ درج کر کے سرکاری اسلحہ کی رقم وصول کی جائے۔ ایس ایچ او سے سابقہ صدر پریس کلب رانی پور سینئر صحافی محمد نواز عباسی انتقال کر گئے۔ مرحوم 45 برس سے شعبہ صحافت سے وابستہ رہے۔ سابقہ صدر پریس کلب رانی پور سینئر صحافی محمد نواز عباسی انتقال کر گئے۔ مرحوم 45 برس سے شعبہ صحافت سے وابستہ رہے۔ محمد نواز عباسی کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ شہداد گوٹ کے قریب تھانہ سجاول جنیجو کی حدود میں 2 افراد کی بچے سے بدفعلی، ملزمان نے ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے مرکزی ملزم کو گرفتار کر لیا، دوسرا فرار ہو گیا۔ واقعہ شہداد گوٹ کے نواحی گاؤں میں پیش آیا۔ 2 ملزمان دلبر اور علی گل نے 10 سالہ بچے امیر علی کو بدفعلی کا نشانہ بنایا، ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ تھانہ سجاول جنیجو پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے دونوں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مرکزی ملزم دلبر کو گرفتار کر لیا۔ ڈہرگی میں 8 سالہ بچی کو فروخت کرنے کا انکشاف، بچی کی والدہ کا احتجاج بااثر وڈیرے سے دعائیاں کرتی رہی۔ بچی کی والدہ کا کہنا تھا کہ شوہر نے دوسری شادی کے بعد بچوں سمیت گھر سے بے دخل کر دیا تھا۔ اپنے بچوں سمیت اپنے والد کے گھر میں رہتی ہوں۔ 4 روز قبل میرا شوہر بیٹی کو اپنے گھر ملنے کے لیے گیا، سوتن نے میری بیٹی کو بااثر وڈیرے کو فروخت کر دیا۔ محراب خان لسکانی گاؤں میں مجلس عزا کا اجلاس منعقد کیا گیا۔ مجلس عزا کے اجلاس میں زوار گل محمد لسکانی، علامہ سید محمد راضی جعفر، علامہ محسن، علامہ سید علی سعیدی، سفیر آز، دوسری جانب نوحہ خان بھی شریک ہوئے۔ اساتذہ امن عرف کریم بخش حاجانی کے علاوہ علامہ شاہد حسین لسکانی اور مولوی ذاکر محمد اسحاق لسکانی نے شرکت کی۔ نظر نیاز بھی تقسیم کیا گیا۔ کبیر والا اور اس کے گرد و نواح میں اشیاء خورنوش کی مہنگی قیمت فروخت، جبکہ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ دیکھتے ہیں کبیر والا سے میاں مجاہد شاکر سرگانہ کی رپورٹ۔ اور اس کے گرد و نواح میں عام استعمال کی اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں شہریوں کی پہنچ سے دور۔ مہنگائی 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 عوام کی جان پر بن آئی۔ گیس بجلی تو تھی ہی مہنگی، اب آٹے اور چینی کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ سبزیوں کی خریداری نے بھی شہریوں کے ہوش اڑا دیے۔ عام آدمی کی قوت خرید جواب دے گئی، لیکن کوئی پرسان حال نہیں۔ ٹماٹر جو کبھی سبزی کے ساتھ فری مل جاتا تھا، اب اس نے سنچری مکمل کر لی ہے۔ آلو جو کبھی 20 سے 30 روپے کلو ہوا کرتا تھا، اب اس کی قیمت بازار میں 70 سے 80 روپے ہے۔ ادرک اور لہسن کی قیمتیں پہلے ہی 600 کے ہندسوں کو چھو رہی ہیں۔ برائلر گوشت کا خریدنا بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو گیا۔ مہنگائی کے مارے شہری سوال کرتے ہیں، 2 وقت کا کھانا محال ہو گیا، آخر جائیں تو جائیں کہاں؟ شہریوں کا وزیر اعظم عمران خان سے مطالبہ ہے کہ ملک میں بڑھتی ہوئی اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں کو کم کیا جائے۔ بڑی مہنگائی ہو گئی جی، اڈے تے نہ کھانڈ ملتی پئی ہے نہ گھیو ملتا پیا۔ گھیو والی دکان تے جانے تو آندے 260 روپے کلو ہو گیا جی، نہ آٹا ملتا پیا، کہڑے پاسے جائیے جی؟ ساڈا تو کوئی ساتھ ہی نہیں دے رہی ہے۔ جی گل کرنے وہ آتا جی
नया पाकिस्तान बन गया, आई हो गया, उंज हो गया, ये हो गया, वो हो गया, हजार गाल सुनाई दें जी। महंगाई में पिसी हुई अवाम ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुतालबा किया है कि रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ों की कीमतों में कमी लाई जाए ताकि अवाम की परेशानी कम हो। कैमरामैन असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल ने तहसीलदार खालिक दाद के हमरा मौजा कहल कलां और बी प्लॉट में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन किया। पीर महल में कब्जा माफिया से रकबा बागुजार करवाने के लिए इंतजामिया मुतहर्रिक। इंतजामिया की जानिब से पीर महल के मुख्तलिफ मकामात पर ऑपरेशन किया गया, जिसमें लाखों रुपए मालियत का सरकारी रकबा बागुजार करवा लिया गया। सरकारी रकबा पर बनाए गए दर्जनों मकानों को गिरा दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर राना गुलाम मुर्तजा ने कब्जा माफिया को वार्निंग भी जारी की। सवाल से तब्दील होने वाले डिप्टी कमिश्नर साकिब रजा असलम और जिलाई पुलिस ऑफिसर कासिम अली खान के एजाज में रीजनल पुलिस ऑफिसर मोहम्मद एजाज खान ने अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया, जिसमें पुलिस के आला अफसरान समेत जिले इंतजामिया के अहदेदारों और सहाफ़ियों ने शिरकत की। इस मौका पर RPO मालाकन डिवीजन एजाज खान ने तब्दील होने वाले DC और DPO के खिदमात को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया और कहा कि सवात में अमन की बहाली में मुतल्लिका अफसरान ने भरपूर किरदार अदा किया। नौशहर फेरूज में साबिक जज और डॉक्टर असफदाक रेजो के घर डकैती की बड़ी वारदात। चोर 80 लाख रुपए मालियत का सामान और नकदी लूट कर फरार हो गए। डकैती के खिलाफ डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ ने प्रेस क्लब के सामने एहतजाज करते हुए डॉक्टर्स का कहना था कि SSP इल्ताफ हुसैन लगारी जब से तैनात हुए हैं तब से हालात खराब हो गए हैं। ऐसा लगता है कि जैसे SSP इल्ताफ हुसैन लगारी माफिया का सरदार हो। इस SSP को हटाया जाए और किसी ईमानदार SSP को तैनात किया जाए। SSP इल्ताफ हुसैन लगारी के खिलाफ इंक्वायरी बिठाई जाए और इसको बरतरफ किया जाए। कंजारों के करीब कच्चे के इलाके का वाहिद सेहत मरकज बिखरी कई बरस से बंद पड़ा हुआ है, जिससे इलाका मकीनों को मुश्किलात का सामना है। सिंध हुकूमत के सेहत के दावे धरे के धरे रह गए। कंजारों के नवाही गांव में सेहत मरकज अरसा दराज से बंद पड़ा है। इस सेहत मरकज में अब तक ना ही कोई डॉक्टर मौजूद है और ना ही इसे अपग्रेड किया जा रहा है। डॉक्टर और बुनियादी सहूलियात की अदम फराहमी के खिलाफ अहले इलाका के लोगों ने एहतजाज करते हुए मुतालबा किया कि अस्पताल में फौरी तौर पर डॉक्टर्स मुकर्रर करके अस्पताल में तमाम बुनियादी सहूलियात फराहम की जाएं। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए TV टुडे। TV टुडे, खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है